पे दर्ज है कि तमाम पार्टीज अमन के क़याम को यकीनी बनाएंगी और ये इंश्योर करेंगी कि एक मुश्तरका वेरिफिकेशन का और तस्दीक का मैकेनिज्म होगा इन वायलेशंस के हवाले से, और खिलाफ वर्जी करने वाली पार्टी के खिलाफ सजा आयद की जाएगी। तो ये तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी जीत है, पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद है और पाकिस्तान को एक बरतरी हासिल हुई है कि पाकिस्तान का जो एक ही मुतालबा था कि दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ बंद की जाएँ, फितनल खवारिज फितनल हिंदुस्तान के खिलाफ कार्रवाई की जाए और अफगान तालिबान रजीम की तरफ से जो भी सपोर्ट और सहूलतकारी दी जाती थी दहशतगर्द ग्रोहों के लिए उसको फौरी तौर पे बंद किया जाए और दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो ये तो बहुत बड़ी कामयाबी है। और जिस तरह कहा गया है कि अमन का क़याम यकीनी हो और खिलाफ वर्जी ना हो और खिलाफ वर्जी की सूरत में सजा आयद हो, तो ये अब तमाम तर बोझ अफगान तालिबान रजीम के ऊपर है कि वो इसको इंश्योर करें। और 6 तारीख को एक रिव्यू इजलास होगा जिसमें इस सारी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। पाकिस्तानी वफ्द ने बड़े वकार के साथ, बड़ी बुर्दबारी के साथ और बड़े हौसले के साथ और बड़े दलाइल के साथ अपना मौक़िफ़ रखा और दोस्त ममालिक का शुक्रिया जिसमें कतर, तुर्किया, जिन्होंने ये मुमकिन बनाया कि ये अब एक एग्रीमेंट रीच हुआ है जिसमें अब अमन कायम होगा। और देखिए पाकिस्तानी वफ्द बड़ा साबित कदम रहा, बड़े वकार के साथ उन्होंने तमाम प्रोसीडिंग्स को डील किया और अफगान तालिबान रजीम को अब ये बात जो है वो मानना पड़ी है कि ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयां बंद होंगी, दहशतगर्दों की पुष्पनाई बंद होगी और अमन के क़याम को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। अतातार साहब, ये बताइएगा कि इस एलामिये में बताया गया है कि निगरानी और तस्दीक के लिए मैकेनिज्म बनाया जाएगा, तो ये बताइएगा कि ये मैकेनिज्म क्या होगा और पाकिस्तान ने इस पर अपना क्या इनपुट दिया है? देखिए इसमें क्योंकि अब एक जमानत है एक दोस्त मुल्क की, तुर्की के दफ्तर खारजा की तरफ से इस्लामिया का आना, ये बड़ी संजीदा बात है। और ये जॉइंट वेरिफिकेशन का मैकेनिज्म जो है ये एक फोरम अब अवेलेबल होगा जिसमें इस तरह की एविडेंस तमाम रखी जाएगी और इस फोरम के तहत जॉइंट वेरिफिकेशन और तस्दीक की जाएगी इन तमाम मामलात की कि अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसा वाकया होता है तो वो अब इस फोरम के पास इख्तियार आ गया है कि वो ना सिर्फ उसकी तस्दीक करे, उसकी एविडेंस को देखे, बल्कि खिलाफ वर्जी करने वाली पार्टी के खिलाफ वो सजा भी आयद करे। तो ये पाकिस्तान तो यही चाहता था कि दहशतगर्दी की कार्रवाइयां बंद हों, ये हमले बंद हों, दहशतगर्द ग्रोहों की जो सपोर्ट है, सहूलतकारी है, उसको बंद किया जाए, फितनल खवारिज और फितनल हिंदुस्तान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। तो ये तमाम चीजें इसमें शामिल हैं और जो 6 तारीख को इसका रिव्यू लिया जाएगा उसमें मजीद भी पेशरफ्त होगी। मगर इस एलामिये के मुताबिक पाकिस्तान का मौक़िफ़ ना सिर्फ माना गया है बल्कि अब बहुत बड़ा बर्डन और जिम्मेदारी है अफगान तालिबान रजीम के ऊपर कि वो फौरी तौर पे तमाम दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को ना सिर्फ रोकने में अपना किरदार अदा करें बल्कि अमन के क़याम को यकीनी बनाएं और बसूरत दीगर उनके खिलाफ जो है वो सजा आयद की जाएगी। अतातार साहब, अगर हम इस मुश्तरका एलामिया को देखें तो ये एलामिया हमें ज़्यादा महसूस लग रहा है, होता हुआ नज़र आ रहा है, ये किसी सूरत मुआहिदा आपको लग रहा है? देखिए जब स्टेट्स की तरफ से किसी भी चीज का इजहार किया जाता है, कोई भी अग्रीमेंट डिक्लेयर किया जाता है तो दफ्तर खारजा का एलामिया जारी किया जाता है और तुर्की जैसे मुल्क जिसके साथ पाकिस्तान ने भरपूर साथ दिया है और आपने देखा कि कल प्राइम मिनिस्टर ने भी जिक्र किया कि तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान पाक भारत जंग में चट्टान की तरह पाकिस्तान के साथ खड़े रहे और उसके साथ साथ कतर पे जब हमला हुआ तो आपने देखा कि पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब फौरी दोहा पहुंचे और अमीर कतर के साथ इजहार यकजहती किया और कतर की अवाम को मुकम्मल जो है वो उन्होंने उस वक्त एक सॉलिडारिटी उनके साथ शो की। तो पाकिस्तान का एक किरदार है जिसको दुनिया तस्लीम करती है और ये एलामिया जो है ये ऑब्वियसली एक अग्रीमेंट के बाद जारी किया गया है और इसमें ये बात दर्ज है कि ये तमाम तर बातें तय की जा चुकी हैं और लिखा है कि ऑल पार्टीज हैव अग्रीड कि ये ना सिर्फ सीज फायर कंटिन्यू होगा बल्कि अमन की जमानत भी दी जाएगी और दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को फौरी तौर पे बंद किया जाएगा और जो जॉइंट तस्दीक करने का एक मैकेनिज्म पुट इन प्लेस किया गया है उससे बड़ी मदद मिलेगी कि पाकिस्तान के पास जो एविडेंसेस आते हैं, पाकिस्तान को एक नया फोरम अवेलेबल हो गया है जिसके तहत वो ये तमाम एविडेंसेस सामने रख सकेंगे और पाकिस्तान को एक स्ट्रेंथ मिली है और एक बर्तरी मिली है इस्लामिया के बाद। यकीनन आप दुरुस्त कह रहे हैं। अतातार साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान का देरीना मुतालबा रहा है कि अफगानिस्तान से दहशतगर्द पाकिस्तान आते हैं और दहशतगर्द की कार्रवाइयां करते हैं, तो क्या इस बात को एक्नॉलेज किया गया है अफगानिस्तान की तरफ से? देखिए ये एलामिया जारी ही तब हुआ है
کہ جب امن کے قیام کے حوالے سے اور دہشت گردی کی کارروائیوں کو روکنے کے حوالے سے اور سیز فائر کو کنٹینیو کرنے کے حوالے سے ایک اگریمنٹ ہوا ہے، اور اس میں جب یہ بات درج ہے کہ امن کے قیام کو نہ صرف یقینی بنایا جائے گا بلکہ خلاف ورزی کی صورت میں خلاف ورزی کرنے والی پارٹی کے خلاف سزا عائد کی جائے گی، تو اس میں یہ تمام چیز کور ہوتی ہے کہ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کو یہ شکست ہوئی ہے، اور اب افغان حکومت کے اوپر، افغان طالبان رجیم کے اوپر یہ بہت بڑا، جیسے میں نے کہا، کہ ایک بوجھ ہے کہ وہ نہ صرف امن کو یقینی بنائیں بلکہ دہشت گردوں کو بھی اب ان کو نکیل ڈالنی ہوگی اور یہ انشور کرنا ہوگا کہ ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیوں میں جو ہے وہ استعمال نہ ہو۔ صحیح، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان میں افغان طالبان کی جو موجودہ رجیم ہے اس کا خود کا بھی کنٹرول نہیں ہے پورے افغانستان کے اوپر۔ ایسی صورت میں کوئی دوبارہ سے ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہوتی ہے افغانستان سے پاکستان کے اندر تو پھر کیا میکینزم بنے گا اس کا؟ دیکھیے، قانونی طور پہ اور فار آل پریکٹیکل پرپسز افغان طالبان رجیم کی حکومت ہے وہاں پر، اور یہ تو ان کی ایک بہانے بازی ہے کہ یہ ہمارا کنٹرول نہیں ہے جب حکومت ان کی ہے، اور جب انہوں نے حملہ کیا پاکستان پہ جس میں ان کو پسپائی کا سامنا کرنا پڑا تو ان کے وزیر خارجہ انڈیا کیوں بیٹھے تھے؟ یعنی انڈیا جانے کی اتھارٹی ہے، وہاں پہ مذاکرات کرنے کی اتھارٹی ہے، وہاں پہ جا کے کشمیر کے اوپر بات کرنے کی اتھارٹی ہے، اور یہاں پہ ان کی اتھارٹی نہیں ہے۔ یہ دوغلا پن اور یہ منافقت نہیں چلے گی، اور اس پہ ان کو بھرپور جو ہے وہ جواب دہ ہونا پڑے گا، کیونکہ ان کی گورنمنٹ ہے افغان طالبان رجیم کی، اور اس لیے یہی ذمہ دار ہیں، اور اب ان کے اوپر بوجھ ہے کہ امن کو جو ہے وہ نہ صرف یقینی بنایا جائے بلکہ دہشت گردی کی کارروائیوں کو فوری طور پہ روکا جائے۔ طارق صاحب، پاکستان کا یہ موقف رہا ہے آفیشلی کہ افغان طالبان رجیم کا جو افغانستان کے اندر جو اثر و رسوخ ہے یا ان کی جو لیجیٹیمیسی ہے پاکستان اسے اس طرح سے نہیں مانتا، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ پاکستان نے افغان باشندوں کی میزبانی کی کئی دہائیوں پر محیط اپنے خرچے کے اوپر، اور ہمیشہ جو ہے وہ ان کو ایک اسلامی ملک، ایک ہمسایہ ملک مانا، مگر انہوں نے ہمیشہ پاکستان کے خلاف کارروائیوں میں حصہ لیا، دہشت گردی کو پروان چڑھایا، دہشت گردوں کو سپورٹ کیا، پاکستان کے بارڈر کی جو ایک انٹیگریٹی ہے اس کو وائلیٹ کیا۔ تو یہ پاکستان نے جب بھی رسپونڈ کیا ہے تو پاکستان نے اپنے ایک انٹرنیشنل لا کے تحت اور ایک جو یو این چارٹر ہے اس کے مطابق رسپونڈ کیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب ایک ذمہ داری ان پر عائد ہے اور ان کو اس معیار پر پورا اترنا پڑے گا اور ان تمام کارروائیوں کو روکنا ہوگا۔ تمام تر کارروائیوں کو روکنا ہوگا، ظاہر پاکستان کا دیرینہ مطالبہ رہا ہے، اور اس میکینزم کے اندر سزا بھی تجویز کرنے کی بات کی گئی ہے۔ تو اگر خدا نخواستہ یہ معاہدہ ٹوٹ جاتا ہے تو پھر سزا کس طرح سے دی جائے گی؟ دیکھیے، اب اس کا ایک فورم اویلیبل ہے اور اس فورم کے تحت اب یہ حق حاصل ہے کہ وہ فورم اس چیز کی تصدیق کرے اور پھر اس کی سزا تجویز کرے۔ تو اب یہ بین الاقوامی سطح پہ ایک دوست ملک کے تحت ایک فورم جو ہے وہ بنایا گیا ہے، تو اس فورم پہ یہ بات طے ہوگی، اور پاکستان کو ایک ایڈیشنل فورم میسر ہو گیا ہے جہاں پاکستان اپنے تمام تر شواہد رکھ سکے گا اور اپنے مطالبات وہاں پہ رکھ کے تو وہ یہ ثابت کر سکے گا کہ یہ کارروائیاں نہ صرف بند ہونی چاہیے بلکہ جو اس کے پیچھے ہے اس کو ایک سزا بھی دینی چاہیے۔ صحیح۔ عطا صاحب، آپ اس صورتحال میں ترکی کا کردار کیسے دیکھتے ہیں؟ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ ترکی کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اور ہر مشکل میں ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا ہے، اور وزیر اعظم نے بھی کل ترکی کے نیشنل ڈے کے اوپر یہ بات واضح طور پر کہی کہ رجب طیب اردگان ترکی کے صدر نے پاک بھارت جنگ میں پاکستان کا چٹان کی طرح انہوں نے ساتھ دیا، وہ کھڑے رہے پاکستان کے ساتھ۔ تو ترکی کا جو کردار ہے وہ قابل تحسین ہے، قابل ستائش ہے، اور ہم اس کو سراہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ انہوں نے امن کے قیام کے لیے ایک اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے۔ تو اس لیے وہ ہمیشہ پاکستان کا نہ صرف ایک دیرینہ دوست ہے بلکہ ہر مشکل میں ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے، اور اس پورے صورتحال میں بھی ان کا جو ایک کردار ہے وہ لائق تحسین ہے۔ طارق صاحب، چونکہ تمام فریقین کی جانب سے جنگ بندی جاری رکھنے پر اتفاق ہو گیا ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 19-20 روز سے پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحدیں بند ہیں، تعطل کا شکار ہے تجارتی سرگرمیاں، تو اس پر اسٹیٹس اب کیا ہوگا؟ کیا سرحدیں کھول دی جائیں گی؟ دیکھیے، اس پہ تو آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا کوئی بات کیسے طے ہوتی ہے۔ فی الحال جو اگریمنٹ ہوا ہے وہ سیز فائر پہ ہوا ہے، تو اگلے چند دن بڑے اہم ہیں، اور یعنی پھر اس کو یہ سمجھا جائے کہ 6 نومبر اور آگے کی پیش رفت تک جو صورتحال ابھی ہے وہ اسی طرح رہے گی بارڈرز کی؟ دیکھیے، ابھی بہت قبل از وقت ہے اس پہ کچھ کامنٹ کرنا۔ 6 تاریخ کو جو اجلاس ہونا ہے وہ بڑا اہمیت کا حامل ہے، اور 6 تاریخ کو بہت ساری چیزوں پر کلیئرٹی آئے گی، ایک ریویو بھی ہوگا، تو لیٹس سی ہاؤ تھنگز ٹرن آؤٹ۔ پاکستان